अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल्सोलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके लिए लेकर आई हूँ आवारे गाने इश्क की एपिसोड नंबर 11 का पार्ट 2। देखें कितना अच्छा मुझे याद था आज नाम। और लास्ट एपिसोड में दैमीर अपने बेटे को घर ले गया और महनम के लिए मज़ीद मुश्किलात उसने खड़ी करनी है। अजमीर से अब महनम मोहब्बत करती है और उसके बेटे का सच वो कैसे बताए, वो सोच में पड़ी हुई है। अब देखें कैसे वो इस मामले को टैकल करती है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नॉवेल है आवारे गाने इश्क, एपिसोड नंबर 11 का पार्ट 2। राइटर हैं इसकी मलाइका रफ़ी। मुझे हैरत हो रही है लेकिन खुशी भी हो रही है। यूं अचानक से दैमीर का बेटा मिल गया, घर में रौनक सी है उसके वजूद से। अजमीर बेड पर बैठा मुस्कुराते हुए कह रहा था, जबकि महनम उदास आंखों से उसे देख रही थी। महनम, दैमीर बहुत रोया था मेरे पास आके जब उनकी वाइफ खो गई थी। वो हर रोज़ अपनी वाइफ को ढूंढने की कोशिश करता, ढेर सारा ड्रग लेता, खुद को बर्बाद कर रहा था, जैसे कोई पछतावा था जो उसे डस रहा था। लेकिन एक दिन मेरे पास बैठ के बहुत रोया था। उस दिन बहुत टूटा था वो। अपनी वाइफ से बहुत मोहब्बत करता है दैमीर, बस कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी और वो चली गई थी। लेकिन आज बहुत खुश था दैमीर, मुझे महसूस हो रहा था। मैनम अब भी उसे ही देख रही थी, जबकि अजमीर के चेहरे पे अपने भाई के लिए मोहब्बत देख के वो बेचैन हुई थी। तभी वो अजमीर के करीब होके उसका हाथ थाम के उसे देखने लगी। एक बात कहनी थी अजमीर, वो शायद सच्चाई बताना चाहती थी अपनी, हादी और दैमीर की। कहो मेरी जान। अजमीर ने मुस्कुरा के उसे अपनी बाहों के साथ में लिया था, जबकि वो परेशानी से अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। कुछ नहीं, गहरा सांस लेते वो अपने दिमाग से हर बुरी सोच को झटकने की कोशिश कर रही थी। अजमीर ने नरमी से उसका हाथ अपने हाथों में थामा था। महनम। अजमीर ने धीरे से उसका नाम पुकारा था। मुझे अपनी गुर्बत के कुछ लम्हे सौंप दो। आई नीड यू। वो बोझल लहजे में कहता उसे अपने बेहद करीब कर चुका था। अभी नहीं अजमीर प्लीज़। वो अपनी सोचों से परेशान थी, अजमीर को इनकार कर गई थी। क्यों? उसकी गर्दन को नरमी से अपने हाथ से सहलाते वो अपनी सांसें महरम के चेहरे पे छोड़ रहा था, जबकि महरम को जैसे घुटन हो रही थी। अजमीर प्लीज़। उसकी पेशानी पे अपनी पेशानी ठिकाए वो महरम मिनमिनाई थी। कुछ लम्हे। वो फिर से कह रहा था जब अचानक दरवाज़ा खुला था कमरे का और महनम चौक के अजमीर से दूर होती खड़ी हुई थी। हादी भागता हुआ उसके करीब आया था। मम। जबकि दहमीर जबड़े भींचे उसे देख रहा था, आंखें हद दर्जा सुर्ख हो रही थी। हादी जिद कर रहा था महनम के पास आने की, तो दहमीर ने बात अधूरी छोड़ दी। इधर आओ चाचू के पास, मैं स्टोरी सुनाता आपको। अजमीर के कहने पे हादी उसकी गोद में चढ़ के बैठ गया। हादी के लिए दूध गर्म कर दो कि महनम प्लीज़। आवाज़ को नॉर्मल करते वो बज़ाहिर नरम लहजे में पूछ रहा था, लेकिन आंखें जैसे आग बरसा रही थीं। हादी दूध नहीं पीता, महनम के मुंह से अचानक निकला था। तुम्हें कैसे पता कि हादी दूध नहीं पीता? तैमीर के तंजिया अंदाज में महनम ने अपने उमड़ते गुस्से को रोका था। अरे महनम जाओ, तब तक मैं और हादी बातें करते हैं। अजमीर की आवाज़ पे वो गुस्से से तैमीर को घूरती उसके पहलू से होती कमरे से बाहर निकल गई थी। तैमीर ने एक नज़र हादी और अजमीर को देखा था जो बातें कर रहे थे, और फिर अपनी कनपटी सहलाता वो भी कमरे से निकल गया। लंबे डग भरता वो उसे रास्ते में ही रोक चुका था। मैनम सपाट नज़रों से उसे देख रही थी जब झटके से उसकी कलाई दबोच के तैमीर उसे साथ वाले कमरे में ले गया था। लीव मी जानवर। महनम खर्राई थी, जबकि तैमीर लब खींचे अपनी सुर्ख डोरों वाली आंखों से उसे देख रहा था। मेरे मना करने के बावजूद तुम, महनम उसे सपाट नज़रों से देख रही थी। उसने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश नहीं की थी। अब क्यों करती हो मेरे साथ ऐसा महनम? क्यों क्यों? वो चिल्ला रहा था, जबकि महनम खामोश खड़ी जैसे उसकी बेबसी का तमाशा देख रही हो। क्या चाहती हो? हसद करने लग जाऊं अपने ही भाई से? जलाना चाह रही हो मुझे तुम अपनी हरकतों से? वो फिर से चिल्लाया था। बोलती क्यों नहीं हो तुम महनम? झटके से महनम का हाथ छोड़ता वो अपने बाल नोचने वाला हो गया था, और फिर रुक के महनम को देखने लगा। चल रहा हूँ मैं जल रहा हूँ महनम, हसद की आग में जल रहा हूँ।
وہ چیخ پڑا تھا جبکہ مینم اب بھی بے تاثر انداز میں اس کے پاگل پن کو دیکھ رہی تھی۔ مت جاؤ اجمیر کے قریب، مت جاؤ، سمجھ نہیں آتی تمہیں؟ اسے اپنے قریب مت آنے دو۔ میں پاگل ہو رہا ہوں مینم، میں پاگل ہو رہا ہوں اور مجھے پاگل بنا رہی ہو، پاگل بنا رہی ہو، وہ کہتے کہتے دھاڑا تھا۔ طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اس نے ہنکارا بھرا تھا، ڈیم اٹ، میں بکواس کر رہا ہوں، کچھ بول کیوں نہیں رہی تم؟ وہ پھر سے چلایا تھا، اپنے ہوش و حواس میں وہ جیسے لگ ہی نہیں رہا تھا، جبکہ مہنم قدم قدم پیچھے لیتی اس سے فاصلہ لے رہی تھی۔ اس کا چہرہ بے تاثر اور آنکھیں سرد تھیں۔ وہ اب رک کے مہنم کو حیرت سے دیکھنے لگا، جس کے چہرے پہ کچھ نہیں تھا، کورے کاغذ کی طرح۔ اسے دھچکا سا لگا تھا مہنم کے رویے سے۔ مہنم، اس کی آواز میں حیرت اور کرب تھا۔ مہنم۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں اس کی طرف جانا چاہ رہا تھا، جبکہ مہنم دروازے سے ٹیک لگائے سینے پہ دونوں ہاتھ باندھتے اسے دیکھ رہی تھی۔ تماشا دیکھ رہی ہوں مسٹر ڈیمین روفلچا، عجیب نہیں ہے ویسے 4 سال بعد یہ سب محسوس ہونے لگا ہے آپ کو؟ مہنم ایک بھکارن، فاقہ زدہ بستی کی نیچ کمین لڑکی، جسے کچرے کے ڈھیر سے اٹھا کے محلوں کے خواب دکھانے والا بالکل اچانک سے اس کی آنکھوں میں اپنے ہی سجائے سارے خواب نوچ گیا۔ ایک ایک کر کے بھی نہیں، بالکل اچانک، ایک دم سے سارے خواب ایک ساتھ نوچ گیا۔ عورت کی تذلیل ہوئی، وجود کے ٹکڑے بکھرے، محبت ریزہ ریزہ ہو گئی، اور اب اچانک سے مجھ سے محبت ہو گئی، اتنی محبت کہ میرے وجود پہ تم اپنے ہی بھائی کی پرچھائی نہیں برداشت کر رہے۔ وہ طنزیہ نظروں سے ڈیمیر کو دیکھتی مضبوط لہجے میں کہہ رہی تھی، طلاق، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، میں تمہیں طلاق دے رہا، میری طرف سے تمہیں طلاق ہو، چاہے جس انداز سے بھی اس لفظ کا استعمال کرو، لیکن تذلیل وہی تذلیل ہے، ذلت وہی ذلت ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان پیپرز کو میں نے بار بار پڑھا، اتنی دفعہ پڑھا کہ مجھے لفظ لفظ حفظ ہو گیا تھا۔ مرد نما درندے بہت ہیں، جیسے کہ ایک میرے سامنے کھڑا ہے، جو اپنی گری پڑی محبت کو اپنے گھر کے اسٹور روم سے اٹھا کے اس کی ساری گرد چھاڑ کے میرے سامنے لا کھڑا کیا ہے کہ لو دیکھو خود کو اس سڑی ہوئی محبت کے آئینے میں، یا لو پہن لو محبت کا طوق۔ ارے پہنو پہنو مینم، انکار نہیں کرو، یہ تو مرد ہے، امیر کبیر بزنس ٹائکون ہے، اس کو انکار کرو گی مینم؟ تم نیچ ذات کی سیاہ بخت بھکارن، کیسے انکار کر رہی ہو اس اونچے مرد کے سامنے؟ ایک فقیرنی امیر کبیر مرد کے سامنے انکار کر رہی ہے، اس کوڑے کے ڈھیر کی اتنی ہمت! ارے کپڑے اتار مہنم، اتار دے کپڑے۔ اس امیر کبیر بادشاہ کو اپنی گلی سڑی محبت اچانک سے یاد آئی ہے، خود کو اسے نوچنے دو، جلدی کرو مہنم، جلدی جلدی۔ مہنم، ڈیمیر نے لب کھینچے اسے ٹوکا تھا، مہنم نہیں بھکارن، مہنم نہیں فاحشہ، مہنم نہیں کاری، مہنم نہیں بدذات، مہنم نہیں نیچ بد کردار، مہنم نہیں کلنک، مہنم نہیں۔ وہ ڈیمیر کی طرف قدم بڑھاتی اب اس کے سامنے رکی تھی۔ ہر مرد کے بستر پہ جا کے اسے خوش کرنے والی رکھیل بولو مجھے۔ مہنم، اس بار ڈیمیر غرایا تھا جب آنکھوں میں سرخی مائل دونوں میں اضافہ ہوا تھا۔ کیا مہنم؟ مہنم، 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 اب کی آواز پست ہو گئی تھی، سر جھٹک کے وہ جانے کے لیے مڑی تھی۔ مت جاؤ مہنم، واپس آ جاؤ، پھر سے آ جاؤ۔ ڈیمیر کی آواز اس کی پشت سے ابھری تھی، مہنم کے چہرے پہ زخمی مسکراہٹ ابھری تھی، آنکھیں موند کے اپنے امنڈتے آنسوؤں کو روکا تھا۔ مجھے ایک بار، بس ایک بار سب ٹھیک کرنے دو مہنم، میں، تم، ہمارا بیٹا، مہنم ایک بار سب ٹھیک کرنے دو مجھے۔ مہنم مڑ کے اسے دیکھنے لگی۔ میری زندگی کی وہ سیاہ رات جب کچرے کے ڈھیر پہ میں نے اپنے بیٹے کو جنم دیا تھا، وہ رات جب مجھے سلٹ کہہ کے کاری کہا گیا، وہ دن اور راتیں جب میں بستر پہ پڑی رہی، میں موو نہیں کر سکتی تھی، وہ لمحہ جب مجھے کہا گیا کہ میں اب کبھی ماں نہیں بن سکتی، جب سہاروں پہ چلنے کی کوشش کرتی رہی، جب میرا بیٹا سانس نہیں لے پا رہا تھا، میری زندگی کے وہ 4 سال ٹھیک کر سکتے ہو ڈیمیر؟ اگر ہاں تو میں بھی تمہاری بات مان لوں گی۔ ڈیمیر کی آنکھوں میں ہلکورے لیتا کرب تھا، جبکہ مہنم کا پورا وجود جیسے کرب بنا ہوا تھا۔ نہیں کر سکو گے، نہیں کر پاؤ گے، تم سے محبت سچی تھی، تم سے عشق حقیقت تھا، میں سمجھی تھی 2 مختلف دنیاؤں کی محبت کا انجام بھی اس کے آغاز کی طرح حسین ہوگا۔ اس کمرے میں مکمل خاموشی تھی، بس ان کی سانسوں کا شور تھا، اور پھر مہنم اس کمرے سے چلی گئی تھی۔ وہاں اب مہنم کا وجود نہیں تھا، وہاں اب صرف ڈیمیر تھا، ڈیمیر کا غرور جو سر جھکائے کھڑا اس پہ ہنس رہا تھا۔ پچھتاوے تھے، مہنم کی نفرتیں تھی، زیاں تھا، بڑھتی بے چینی تھی جو اسے کسی کروٹ چین نہیں دے پا رہا تھا۔ مہنم جا چکی ہے،
महनम माजी बन चुकी है। एक थकन थी किसी मोहब्बत की, वो थकन भी उतार दी मैंने। एक ख्वाहिश थी उससे मिलने की, फिर वो ख्वाहिश भी मार दी मैंने। पूछते क्या हो ज़िंदगी का मेरी, मुझ पे गुजरी गुजार दी मैंने। अनस अनस मेरे बेटे, पुलिस कमिश्नर की मदद से अनस उन्हें वापस मिल चुका था। डॉक्टर इनाम अनस को लिए घर आए थे और सुमेरा रोते हुए बार बार अपने बेटे को प्यार कर रही थी। मैं जानती थी, मैं महसूस करती थी, हमेशा दिल को धड़का सा लगा रहता था कि अनस जिंदा है, मेरा बेटा जिंदा है, मेरा बच्चा, मेरा शहजादा। वो रोते हुए बोल रही थी, जबकि अनस खामोशी से कभी उन्हें देखता तो कभी उस घर को। वो 8 साल का था जब उसे एक औरत अगवा करके ले गई थी और अब वो 13 साल का हो चुका था। इस घर की और इन लोगों की धुंधली सी यादें उसके जहन में महफूज थीं। सुमेरा, इतना नहीं रोते, देखो अब तुम्हें हमारा बेटा आ चुका है, अब तो शुक्राने के नवाफिल पढ़ने का वक्त है। अनस को उसका रूम दिखाओ, उसके कपड़े, शूज़, सब कुछ, और फिर हमारा बेटा हमारे साथ डिनर करेगा। इनाम मुस्कुरा के अपने बेटे को खुद से लगाते कहने लगे। अनस अब भी खामोश था। वो और अनस फ्रेश होके आते हैं, तुम डिनर तैयार करो। तब तक ठीक है ना अनस। आखिर में वो अनस को देखने लगे तो वो हल्का सा मुस्कुराया था। वो बदल गया था, उनका बेटा उस बस्ती में रह के कोई और ही बन गया था। उसके देखने, बैठने, उठने, चलने फिरने का अंदाज सब बदल गया था और उसे फिर से वही अनस बनने में काफ़ी वक्त लगना था और ये वक्त उनके लिए कठिन होने वाला था। लेकिन आखिरकार वो अपने मकसद में कामयाब हो ही जाते। उनके लिए यही काफ़ी था कि उनका बेटा उन्हें मिल चुका है। आप रीडर्स के ताउन का शुक्रिया। ऐसे मज़बूत ताउन के लिए लाइक का बटन दबाएं और देखें जादू। कमेंट में अपनी राय का इजहार करें और देखें होता है क्या। वीडियो को शेयर करें और फिर होगी मोहब्बत की बरसात। खुश रहें। फिर मिलूंगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलाम वालेकुम।